हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू बिग जानो। आज हम पेडागॉजी सीरीज के लेक्चर नंबर 3 में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक एम्स ऑफ एजुकेशन को डिस्कस करेंगे। लेकिन सवाल ये है, एजुकेशन का असल मकसद क्या है? क्या एजुकेशन सिर्फ डिग्री हासिल करने का नाम है? क्या एजुकेशन सिर्फ जॉब पाने के लिए होती है, या एजुकेशन का मकसद एक अच्छा इंसान और जिम्मेदार शहरी बनाना भी है? इन तमाम सवालों के जवाब हमें एम्स ऑफ एजुकेशन में मिलते हैं। इस लेक्चर में हम इंडिविजुअल एम, सोशल एम, मोरल एम, वोकेशनल एम, कल्चरल एम और मॉडर्न एम्स ऑफ एजुकेशन को आसान जबान में समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और समझते हैं व्हाट आर द एम्स ऑफ एजुकेशन। सबसे पहले एम शब्द को समझिए। एम का मतलब होता है गोल, पर्पस या ऑब्जेक्टिव, यानी वो मकसद जिसे हम हासिल करना चाहते हैं। इसी तरह एम्स ऑफ एजुकेशन से मुराद वो गोल्स और आउटकम्स हैं जिन्हें एजुकेशन हासिल करना चाहती है। दूसरे लफ्जों में, जब हम किसी स्टूडेंट को एजुकेट करते हैं तो हमारे एक क्लियर मकसद होता है। हमें सिर्फ इंफॉर्मेशन या किताब का नॉलेज नहीं देती, बल्कि उसे पर्सनालिटी, सोच, स्किल्स और वैल्यूज को भी डेवलप करती है। इसी मकसद को एम्स ऑफ एजुकेशन कहा जाता है। एम्स ऑफ एजुकेशन आर द डिजायर्ड गोल और आउटकम्स व्हिच एजुकेशन सीक्स टू अचीव, यानी एजुकेशन जिन नतीजे को हासिल करना चाहती है उन्हें एम्स ऑफ एजुकेशन कहते हैं। अब बात करते हैं इंडिविजुअल एम ऑफ एजुकेशन की। जैसे कि नाम से ही पता चलता है, इंडिविजुअल एम का फोकस हर स्टूडेंट की पर्सनल डेवलपमेंट पर होता है। इस एम के मुताबिक हर बच्चा अपनी अलग पर्सनालिटी, इंटरेस्ट और एबिलिटीज लेकर पैदा होता है। इसलिए एजुकेशन का मकसद सिर्फ सबका एक जैसा बनाना नहीं, बल्कि हर स्टूडेंट की हिडन टैलेंट्स और पोटेंशियल को पहचानना और उन्हें डेवलप करना है। इंडिविजुअल एम स्टूडेंट की मुख्तलिफ पहलुओं पर तवज्जो देती है, जैसे फिजिकल डेवलपमेंट, जिस्मानी तरक्की, मेंटल डेवलपमेंट, जहनी तरक्की, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट, सोच और रीजनिंग की सलाहियत, इमोशनल डेवलपमेंट, जज्बाती तवज़ुन, क्रिएटिव डेवलपमेंट, क्रिएटिव और इनोवेटिव सोच। अब बात करते हैं सोशल एम ऑफ एजुकेशन की, जहां इंडिविजुअल एम का फोकस एक स्टूडेंट की पर्सनल अचीवमेंट पर होता है, वहीं सोशल एम का फोकस पूरी सोसाइटी की भलाई और तरक्की पर होता है। इस एम के मुताबिक एजुकेशन का मकसद ऐसे सिटीजन तैयार करना है जो जिम्मेदार, डिसिप्लिन, कोऑपरेटिव और लॉ अबाइडिंग हो। एजुकेशन स्टूडेंट को सिर्फ नॉलेज ही नहीं देती, बल्कि उन्हें सोसाइटी में मिलजुल कर रहना, दूसरों का एहतराम करना और अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाने का भी तरीका सिखाती। अब बात करते हैं मोरल एम ऑफ एजुकेशन की। जैसे कि नाम से ही जाहिर है, मोरल एम का ताल्लुक कैरेक्टर बिल्डिंग और एथिकल वैल्यूज से है। एजुकेशन का मकसद सिर्फ स्टूडेंट को नॉलेज देना या एग्जाम पास करवाना नहीं, बल्कि उन्हें अच्छा इंसान, जिम्मेदार शहरी और बुलंद इखलाक का मालिक बनाना भी होता है। इस एम के जरिए स्टूडेंट में इंपॉर्टेंट मोरल वैल्यूज डेवलप की जाती है, जैसे ऑनेस्टी, सच्चाई, रेस्पेक्ट, एहतराम, रिस्पॉन्सिबिलिटी, जस्टिस, काइंडनेस एंड टॉलरेंस, यानी कि बर्दाश्त। अब बात करते हैं वोकेशनल एम ऑफ एजुकेशन की। वोकेशनल का मतलब होता है प्रोफेशन, कैरियर या रोजगार से मुतालिक। इस एम के मुताबिक एजुकेशन का मकसद सिर्फ थ्योरेटिकल नॉलेज देना नहीं, बल्कि स्टूडेंट को प्रैक्टिकल स्किल और कैरियर ओरिएंटेड ट्रेनिंग देना भी है, ताकि वो अपने मुस्तकबिल में रोजगार हासिल कर सकें और अपनी स्किल्स के जरिए सोसाइटी की तरक्की में हिस्सा ले सकें। अब बात करते हैं कल्चरल एम्स ऑफ एजुकेशन की। हर सोसाइटी के अपनी कल्चर, लैंग्वेज, ट्रेडिशन, कस्टम और वैल्यूज होते हैं। यही चीजें उस सोसाइटी की पहचान बनती है। कल्चरल एम ऑफ एजुकेशन का मकसद इन कल्चरल वैल्यूज और हेरिटेज को एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक मुंतकिल करना और उनकी हिफाजत करना है। एजुकेशन स्टूडेंट को अपनी कौमी जबान, तारीख, रिवायात, तहजीब और कल्चर आइडेंटिटी से वाकिफ करती है। इससे स्टूडेंट में अपने कल्चर के लिए एहतराम और फख्र का जज्बा पैदा होता है।
اب بات کرتے ہیں ڈیموکریٹک ایم آف ایجوکیشن کی۔ جیسے کہ نام سے ہی پتہ چلتا ہے، ڈیموکریٹک ایم کا تعلق ڈیموکریسی اور اس کی بنیادی پرنسپل سے ہے۔ ایجوکیشن کا مقصد صرف اسٹوڈنٹ کو کتاب کا علم دینا نہیں، بلکہ انہیں رسپانسبل، ایکٹیو اور ڈیموکریٹک سٹیزن بنانا بھی ہے۔ ڈیموکریٹک ایجوکیشن اسٹوڈنٹ کو یہ ویلیوز سکھاتی ہے: ایکولیٹی، فریڈم، جسٹس، ٹالرنس، کوآپریشن، ریسپیکٹ فار ادرس اوپینین، دوسروں کی رائے کا احترام۔ اب بات کرتے ہیں انٹیلیکچوئل ایم آف ایجوکیشن کی۔ انٹیلیکچوئل کا مطلب ہے ذہنی اور عقلی ترقی۔ اس ایم کا فوکس اسٹوڈنٹ کی تھنکنگ ایبلٹی، ریزننگ پاور اور پرابلم سالونگ اسکلز کو ڈیولپ کرنا ہوتا ہے۔ آج کے دور میں صرف فیکٹس یاد کر لینا یا رٹا لگانا کافی نہیں۔ ایک سکسیسفل اسٹوڈنٹ کو وہ ہوتا ہے جو اس سوچ سکے، سوال کر سکے، انالائز کر سکے اور صحیح فیصلہ لے سکے۔ اسی لیے ایجوکیشن اسٹوڈنٹ میں ہائر آرڈر تھنکنگ اسکل ڈیولپ کرتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں نیشنل ایم آف ایجوکیشن کی۔ جیسے کہ نام سے ہی معلوم ہوتا ہے، نیشنل ایم کا فوکس ملک کی ترقی، قومی یکجہتی اور ذمہ دار شہری تیار کرنا ہے۔ ایجوکیشن کا مقصد صرف انڈیویڈول کی ڈیولپمنٹ نہیں، بلکہ ایز اے سٹیزن بنانا ہے جو اپنے ملک سے محبت کریں اور اس کے قانون کا احترام کریں اور اس کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں۔ نیشنل ایم اسٹوڈنٹ میں یہ کوالٹیز پیدا کرتی ہیں: پیٹروٹزم یعنی کہ وطن کی محبت، نیشنل یونٹی قومی یکجہتی، ریسپیکٹ فار کانسٹیٹیوشن اینڈ لاز، نیشنل رسپانسبلٹی، پیس، ہارمونی اینڈ سوشل کوہیشن۔ اب بات کرتے ہیں اسپریچل ایم آف ایجوکیشن کی۔ اسپریچل ایم کا مطلب صرف مذہبی تعلیم نہیں ہوتا، اس کا اصل مقصد انسان کی اندرونی شخصیت، انر پرسنالٹی، اخلاقی ویلیوز اور سیلف ریئلائزیشن کو ڈیولپ کرنا ہے۔ یہ ایم اسٹوڈنٹ کو اپنے آپ کو سمجھنے، اپنی اسٹرینتھ اور ویکنیس کو پہچاننے اور اپنی زندگی کا مقصد تلاش کرنے میں مدد کرتا ہے۔ اسپریچل ایجوکیشن اسٹوڈنٹ میں یہ کوالٹیز پیدا کرتا ہے: سیلف ریئلائزیشن اپنی پہچان، سیلف ڈسپلن خود پر قابو، انر پیس اندرونی سکون، مورل کانشسنس اخلاقی شعور، کمپیشن اینڈ ایمپیتھی ہمدردی اور احساس۔ اب ہم اپنے لیکچر کے آخری ٹاپک ماڈرن ایمس آف ایجوکیشن کو سمجھتے ہیں۔ دوستو، دنیا تیزی سے بدل رہی ہے۔ ٹیکنالوجی، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، انٹرنیٹ اور ڈیجیٹل ریولیوشن نے ایجوکیشن کا طریقہ ہی بدل دیا ہے۔ اسی لیے آج کی ایجوکیشن صرف کتابوں کا نالج دینے تک محدود نہیں رہی۔ اب ایجوکیشن کا مقصد اسٹوڈنٹ کو 21 سینچری اسکلز سے لیس کرنا بھی ہے تاکہ وہ فیوچر کے چیلنجز کو سامنا کر سکے۔ آج کے ماڈرن ایمس آف ایجوکیشن میں شامل ہیں کرٹیکل تھنکنگ، تنقیدی سوچ، کریٹیوٹی، نئے آئیڈیاز پیدا کرنا، پرابلم سالونگ، مسائل کے حل تلاش کرنا، ڈیجیٹل لٹریسی، ٹیکنالوجی کا درست استعمال، سائنٹیفک ایٹیٹیوڈ، دلیل اور ریسرچ، کمیونیکیشن اسکلز، اثر انداز طریقے سے گفتگو کرنا، کولیبریشن، ٹیم ورک، انوائرمنٹ اویئرنیس، ماحول کی حفاظت کا شعور، گلوبل سٹیزن شپ، مختلف ممالک اور ثقافتوں کا احترام، لائف لانگ لرننگ، زندگی بھر سیکھتے رہنا۔ یاد رکھیے، آج کے دور میں صرف ڈگری کافی نہیں ہوتی، جو شخص سیکھنا کبھی نہیں چھوڑتا وہی وقت کے ساتھ آگے بڑھتا ہے۔ اگر آج کا لیکچر آپ کو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور بگ جانو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔